बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां नवाज शरीफ साहब कहते थे जी कि पहले 100 दिन के अंदर अंदर पता चल जाएगा कि हमारी हुकूमत की लाइन और लेंथ सही है या नहीं है, हमारी डायरेक्शन दुरुस्त है या नहीं है। और इस बजट के बाद, वैसे तो बजट हर 15 दिन महीने के बाद आ जाया करता है और मिनी बजट की तो एक लंबी फहरिस्त है, उसको तो मैं इस वक्त उसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता उसकी, लेकिन फिर भी मियां साहब जो कहते थे लाइन एंड डायरेक्शन हमारी ठीक होगी, कि वो लाइन एंड डायरेक्शन क्या ठीक है या नहीं है। और इस वक्त लोग मिरेकल्स एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जनाब मिरेकल्स होंगे, वो मिरेकल्स एज सच नजर नहीं आए बजट में, लेकिन फिर भी कुछ लोगों का ख्याल ये है, बल्कि ज्यादातर लोगों का ख्याल ये है कि जो इस वक्त उन्होंने बजट पेश किया है और PMLN की हुकूमत ने जो बजट पेश किया है उसकी लाइन और डायरेक्शन और लेंथ दुरुस्त है और सही ट्रैक पे है। इससे कितने लोग इत्तेफाक करते हैं, कितने लोग नहीं इत्तेफाक करते, मैं उसी को जानना चाहूंगा जी। मियां जाहिद हुसैन साहब मेरे पास मौजूद है, चेयरमैन रह चुके हैं FPCCI के और पार्टी के, और अब्दुल हसीब खान साहब है, सेनेटर है MKM के और बहुत नामवर बिजनेसमैन भी है। मलक बोस्तान साहब है, चेयरमैन एक्सचेंज कंपनीज के एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान, चेयरमैन एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के। थैंक यू वेरी मच जी, आप सब लोग तशरीफ लाए। मुझे नहीं पता कि आप लोगों को बजट अच्छा लगा या नहीं लगा, लेकिन मैं पूछना जरूर चाहूंगा कि लोगों की एक्सपेक्टेशंस ये थी कि शायद कोई मिरेकल्स हो जाएंगे, लेकिन दूसरे एंगल पे देखा जाए, दूसरी साइड पे देखा जाए तो मियां नवाज शरीफ साहब जैसे कहते आए, उन्होंने कहा जनाब के लाइन और लेंथ और डायरेक्शन पहले 100 दिन में पता चल जाएगी कि हमारी दुरुस्त है या नहीं है। आपके ख्याल में लाइन, लेंथ और डायरेक्शन हुकूमत की दुरुस्त है या नहीं है, या जो मिरेकल्स लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे वो मिरेकल्स नजर आए हैं या नहीं आए हैं? आवाम से भी मैं पूछूंगा, लेकिन पहले आपसे पूछना चाहूंगा एनीवन जी, सो ओपन हाउस, यू कैन ऑल टॉक, सारे इकट्ठे भी शक बोल रहे हैं आपको, बस भाई बड़े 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 के चक्कर में ना जी मैं गुजारिश करता हूँ कि चलें, हसीब भाई ने मुझे इजाजत दी है। मैं गुजारिश ये करता हूँ कि ये जो बजट है, अगर हम मियां नवाज शरीफ साहब की जो इंतखाबी तकरीरें हैं जलसों में, अगर उनको हम बगौर सुने, और यकीनन हम में से हर शख्स को याद भी हैं, तो उन्होंने जो वादे किए थे उनकी तकमील की तरफ ये एक मुस्बत कदम है। हम ये नहीं कहते कि उनकी तकमील कर दी गई है, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि उनकी तकमील, लाइन और लेंथ से ये डायरेक्शन जो है वो डायरेक्शन का इजहार हो गया और वो मुस्बत डायरेक्शन पे जा रहे हैं। वो इस तरीके से जा रहे हैं कि देखें, उन्होंने ख्वातीन के लिए, किसानों के लिए, बिजनेसमैनों के लिए, स्मॉल ट्रेडर्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए और मिडिल क्लास नौजवानों के लिए, हर जिंदगी के हर और पेंशनर्स के लिए, जिंदगी के हर तबके के लिए उन्होंने इस बजट में कुछ ना कुछ स्वीटनर, कुछ ना कुछ इस्लाहात उसमें उन्होंने रखी हैं। कोशिश उनकी ये है कि जो ओवरऑल हमारी सोसाइटी पे और पाकिस्तान के तमाम तबकात पे पिछले सालों में जो डिप्रेशन आया है, उस डिप्रेशन से 5 साल की बात करें, मैं 5 साल में जा रहा है हमारी इकॉनमी है, मैं किसी पॉलिटिकल बात पे नहीं जा रहा, लेकिन हमारी इकॉनमी अच्छी नहीं गई पिछले 5 साल में तो पीपल्स पार्टी की, ठीक है, लेकिन सारे स्टेक होल्डर थे उसमें, मैं जनरल बात कर रहा हूं, तो उसमें हर शख्स और हर शोबा जो है, चूंकि एक ओवरऑल डिप्रेशन का शिकार रही है हमारी मईशत, तो ये गवर्नमेंट ने कोशिश की है कि इस तरीके से मईशत को जंप स्टार्ट दिया जाए और सोसाइटी के सारे तबकों को मुल्की मईशत में हिस्सा डालने के लिए आमादा किया जाए और उनको उनके स्टेक्स क्रिएट किए जाए मुल्की मईशत में। तो मैं समझता हूं कि इससे यकीनन जंप स्टार्ट आएगा और मुल्की मईशत भी बेहतर होगी और लोगों की स्पिरिट्स भी हाई होंगी। तो इस लिहाज से ये एक फलाही बजट भी है और एक मोतदिल बजट भी है और इससे इनकी डायरेक्शन का इजहार भी होता है। एक चीज जो उसमें नेगेटिव मैं समझता हूं, वो उन्होंने जो 16 से 17% सेल्स टैक्स किया है, वो हमारी राय ये थी कि इसको 16 से 15 किया जाता और हर साल 1-1% कम करके और टैक्स बेस को बढ़ाया जाता, और जो लोग टैक्स देने में किसी तौर पर आमादा नहीं है टैक्स निजाम की वजह से, उनके जो ड्रैकोनियन सिस्टम है उस वजह से लोग आमादा नहीं है, तो उसमें इस्लाहात की जाती और टैक्स रेट कम किया जाता तो टैक्स हमारे ख्याल में ज्यादा मिल सकता था। तो जो हमारी डॉक्ट्रीन है वो शायद उन्होंने एक्सेप्ट इस वजह से नहीं की कि इस वक्त गवर्नमेंट गालबन किसी तजर्बात में नहीं जाना चाहती और उन्हें फौरी तौर पर रेवेन्यू दरकार है, तो उन्होंने ये एक शॉर्ट टर्म, मेरा ख्याल है कि ये मेजर अडॉप्ट किया है, जो कि मैं फिर भी यही समझता हूं कि नेगेटिव है, लेकिन मैं साथ में इस उम्मीद का इजहार भी करता हूं कि अगले साल से वो वापस उस ट्रैक पे आएंगे और 1-1% करके सेल्स टैक्स कम करेंगे। नसीब साहब, आप तो सेनेट में इसाक डार साहब को भी सुनते रहे कई सालों से, वो जो स्पीच थी और आज की जो स्पीच थी, जो एक्सपेक्टेशंस थी आप लोगों की, जो अपर हाउस में बैठ के आप लोग सुनते थे इसाक डार साहब को, कोई वो एक्सपेक्टेशंस पे पूरा उतरे या नहीं थी? देखिए, मैं
پہلے تو وضاحت کر دوں آپ سے کہ یہ ہم بجٹ کی بات کر رہے ہیں, لہٰذا اس کے اوپر کوئی سیاست پولیٹیکل پارٹیز کا نہیں, یہ بجٹ کی بات, سیاست کی بات اب بھی نہیں کرتے. نہیں, مطلب یہ کہ اس میں کوئی بھی وہ نہیں ہوگی ایسوسیشن یا کسی, پیورلی بجٹ کی بات ہو رہی ہے. اور میں آپ کی ایک بات سے بڑی معذرت خواہ میں اتفاق نہیں کرتا, نو بڈی ایکسپیکٹڈ کہ کوئی میریکلز آئے گا. بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں, دے آل انڈرسٹینڈ کہ جی پاکستان کی معیشت کے کس مقام پہ ہے, اور یعنی بدحالی ایک ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے کہ معیشت کمپلیٹ برباد ہو جائے, خزانہ خالی ہو جائے, معیشت برباد ہو جائے, انڈسٹری بند ہو جائے, لوگ باہر مائیگریٹ کر جائیں, باہر سے انویسٹمنٹ نہیں آئے, ان امپلائمنٹ ہو جائے, فیکٹری بن جائیں, لوگوں کو نکال دیا جائے. یہ سب تھا ایز آن ٹوڈے, اس حکومت میں یہ موجود تھا, یہ سب چیزیں. تو میرے کے کوئی ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا. سے بات وہ ہے کہ جی کیا, اگر آپ نے خود کہا کہ اگر یہ لائن اینڈ لینتھ اور ڈائریکشن اگر صحیح ہے تو پھر بلڈنگ کھڑی کی جا سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں لائن اور لینتھ بھی ابھی سیدھی نہیں ہے. وجہ میں چھوٹے موٹے معاملات میں نہیں جاتا کہ آپ نے کسی کو کیا دے دیا, اپنا 2 ارب 4 ارب, میں بات کنسپٹ کی بات کر رہا ہوں. کنسپٹ کی بات سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے جو آمدنی ہے, ٹیکسز ہے, اس کا کلیکشن, تو ایک راستہ انہوں نے غلط بدلا کہ انہوں نے سیل ٹیکس لگا دیا, 1% بڑھا دیا. یہ ٹیکس کلیکٹ کرنے کا ایک غلط طریقہ ہے. آپ نے بالکل ٹوٹلی نیگلیکٹ کر دیا, آپ نے ایک لفظ نہیں بولا کہ 3.9 ملین یہ ٹیکس ایویڈرس ہیں, اور انگلش میں کہتے ہیں ٹیکس ایویڈر, میں ان کو اردو میں چور کہتا ہوں. ٹھیک ہے, 3.9 ان کے متعلق آپ نے کچھ نہیں کہا. جن لوگوں نے دولت لوٹی, کرپشن کیا ہوا ہے, جس سے انہوں نے اپنی جائیدادیں بنائی, اس کے حوالے سے آپ نے کوئی اس میں وہ نہیں دیا. آمدنی آپ نے نہیں بڑھانے کی کوشش کی. سیل ٹیکس 1% بڑھانے سے آمدنی بڑھتی, اس کا جو امپیکٹ آئے گا وہ غریب پہ آئے گا. اچھا, تو غریب کے حوالے سے آپ مجھ سے بھی بتا دیں, ثابت کر دیں کہ یہ غریب کے حوالے سے کوئی بجٹ آیا ہے. ٹیکسز کی نا انصافی سامنے نظر آئی, کیونکہ میں یہ سمجھتا تھا, کیونکہ جو تقریریں میں نے سنی ہے, دیکھیے 4 سال 3 مہینے میں نے اسحاق ڈار کے ساتھ میں نے وقت گزارا ہے. وہ چیئرمین تھے میری کمیٹی کے انڈسٹری کے, میں نے اس کے ساتھ اس میں وقت گزارا ہے, اور ایز اپوزیشن لیڈر کی میں تقریریں بھی سنی ہیں. بڑے پڑھے لکھے مطلب ہیں, مجھے میں کوئی وہ نہیں ہے, اور اسحاق ڈار کین ہینڈل اینی سچویشن. لیکن اگر ہم نے اس پہ غور نہیں کیا, اور جو کچھ ہم نے کہا اس کا کوئی ریفلیکشن نہیں آیا, تو یہ میں کہنے میں حق بجانب ہوں کہ جی پھر آپ نے اس بجٹ کو, وہی بجٹ ہے جو کہ پچھلے حکومتوں میں آیا, سامنے رکھ کے اگر تھوڑی فگر کاٹ کے دوسری فگر لکھ کے ٹوٹل لگا کے آپ نے دے دیا, تو دس از ناٹ کالڈ بجٹ. میں آپ سے پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں آپ سے کہ آمدنی کے لیے آپ نے ایک بہت بڑے طبقے کو چھوڑ دیا. 3.9 کم نہیں ہوتے, پیسے لوگ باہر لے گئے ہوئے ہیں, اس کا کوئی اس میں نہیں ہے. آپ نے کوئی قدر نہیں لگائی, پراپرٹیز تمام دولت کے انبار جو آپ نے خرید لیے ہیں, جو اس کا آپ نے کچھ نہیں کیا. ٹیکس جو کہ ایک شریفانہ طریقے سے آپ سے سب سے لینا چاہیے تھا, سب سے زیادہ اس وہ بات ہوئی ہے 4 سال میں, آپ نے ابھی بھی آپ نے اس پہ آپ نے ایک بہت ہی سمپلی, بڑی انوسینٹلی, معصومیت انداز میں آپ نے کہا جی کہ سیل ٹیکس کا کلیکشن جو ہے, جو یہ ہے اپنا ایگریکلچر, یہ صوبائی مسئلہ ہے. بھائی یہ سنتے آ رہے ہیں جب 15-20 سال سے صوبائی مسئلہ ہے. اگر آپ نے سیل ٹیکس اگر آپ لگا رہے ہیں 1% بڑھا دیا آپ نے غریب پہ, لیکن آپ تمام انکم وہ کسی ذرائع سے بھی ہو جس میں آپ کی ایگریکلچر بھی شامل ہے, ڈاکومنٹڈ اکنامی ہے وہ بھی. آپ اس کی بات تو کر رہے ہیں کہ دکانداروں کو کرنا ہے آپ نے, یہ جو آپ کا بھٹا مافیا ہے یہ بھی ڈاکومنٹڈ ہے, کیونکہ ان کے باقاعدہ پتے ہوتے ہیں, ان کے باقاعدہ کارڈس آتے ہیں, اس کے پیسے مانگتے ہیں, وہ لوگ آئیڈینٹیفائڈ ہیں, ان کے پتے موجود ہیں, تو یہ ڈاکومنٹڈ ہو گئے نا کہ 50,000 دے دو, 25 لاکھ دے دو, 50 لاکھ دے دو, تو یہ اکانومی کو آپ ڈاکومنٹڈ, یہ ڈاکومنٹ اکاؤنٹنگ ہے, آپ کارڈ کے ساتھ ہے, وہ وزٹنگ کارڈ کے ساتھ ہے, وائٹ کر دیا جائے. میں نے چھوڑ دیا, سب کو چھوڑ دیا یار. کراچی جو ہے وہ پورے پاکستان کی ماں ہے, ہر آدمی اس کو یہ پال رہی ہے, اور اس کا سب سے زیادہ کراچی کا پورے ملک پہ بنتا ہے. تو کراچی کو پرائرٹی دینی چاہیے, اور کراچی پاکستان کا, کراچی میں امن ہوگا تو سمجھے پاکستان میں امن ہے. کراچی میں اگر انکم ہے پورے پاکستان میں انکم ہے, کراچی کے لوگ محفوظ ہیں تو پورا پاکستان محفوظ ہے. کراچی کو اہمیت اپنی جگہ ہے, اس کو دینی چاہیے, اور میں میاں صاحب سے اپیل بھی کریں گے. اس طرح بھی اوورسیز پاکستانی ہے, جو آپ نے ڈالر کی بات کی ہے, ان کا ایک بہت بڑا رول ہے پاکستان کی اکانومی کو بلڈ کرنے کا, پاکستان کو
डिफॉल्ट से बचाने का $13 अरब जो इस वक्त आ रहे हैं, और जैसा कि अखबार में आया था कि हुकूमत की पॉलिसी है कि 24 अरब डॉलर तक वर्कर इंडस्ट्री को ले जाना चाहती है। तो मैं समझता हूँ उसके लिए इंसेंटिव देना चाहिए था, और इन्होंने ये बड़ी अच्छी बात की है जो कि हम लोग मास्टर ग्रेजुएट लोगों को हुकूमत जो है वो ट्रेनिंग देगी 1 साल की फ्री स्किल्ड करेगी और 10,000 रुपये वजीफा देगी। तो ये बहुत अच्छा फैसला है, और इससे ये पाकिस्तान की जो मेन पावर है उसकी डिमांड बढ़ेगी, वो बाहर जाकर रोजगार हासिल करेंगे। तो इस तरह मैं समझता हूँ कि ये एक बिल्कुल मुतवाज़न बजट था, और उसमें आप खुश हैं? बिल्कुल जिनकी जो पॉलिसियां देखा ना, इन्होंने जो सर पकड़ के बैठे हुए आपने आप अनाउंसमेंट सुने ना, देखो ना इतने 4-5 दिन में वो क्या कर सकते हैं। एक जैसे असीर साहब ने फरमाया, जैद साहब ने फरमाया कि बिल्कुल तबाहशुदा इमारत थी, उसको आपने बिल्कुल कोई अदारा छोड़ा ही नहीं है कि उसमें कुछ बचा हो। तो उसको उन्होंने पहला पर जो उन्होंने स्टेप लिए 30% ऑल जो है वो कट किया अपना। हमें आदत पड़ी हुई है 44%, हमें आदत पड़ी हुई है। आदत पड़ी आपको सेनेट के अंदर चेयरमैन साहब आपको बात करनी होती है, तो मैंने बात यह है कि आपने जो बजट की बात की, ये 3.6 ट्रिलियन की बजट की बात की। आपके पास करप्टेड अमाउंट जो आपकी है वो है तकरीबन 5,000 आपका स्टॉक एक्सचेंज में है, तकरीबन 7,800 आपके पास बैंक डिपॉजिट है, 1,500 आपके पास जो है ये कौमी बचत स्कीम से है, ये 14,000 है। और इस 14,000 का अगर आप सिर्फ एक टैक्स ले लें, इन्होंने ही कहा था इसलिए अभी जब कि 1% हम लगा रहे हैं मिनिस्ट्री, तो हमें तकरीबन 100 अरब आ जाएंगे। मैं ये कहता हूं कि आप 20%, ये जो आपके 14,000 जो आपसे बात की, ये डॉक्यूमेंटेड है, मैं आई कैन गिव यू डिटेल्स। 14,800 का अगर आप लेते हैं 20% भी, अगर अपना जो नॉर्मल आपका रेट है 10% प्लस 10% पे पेनल्टी आपका कानून है, उसके तहत 20% देने 14,000 के बाद 2,800 अरब रुपए आपके पास आ गए। आप किसकी बात कर रहे हैं? आप देखें 2,800 अरब की बात कर रहा हूँ मुबशर भाई, और आपका जो बजट है वो है 3.5। अपना बजट खराब रहता है जी, आप मुझे क्या पता इतनी बड़ी बड़ी फिगर्स की। मैंने कहा जी आप लोगों के बजट तो पूछ ले, हम लोगों के क्या हालात है। मलक बोस्तान साहब तो बहुत खुश है बजट से जनाब, और साहब भी बहुत। आई एम टॉकिंग अबाउट आपका कैमरामैन की बात भी कर रहा हूँ, मैं आपके मुद्दों की बात भी कर रहा हूँ। जो बात आप कर रहे थे मैं उस पर आता हूँ जी, ऐसा मेडिकल पे आता हूँ, आवाम की बात एक थोड़ी सी बात कर लूँ। आता हूँ आपके पास ही आता हूँ, थोड़ी देर आवाम की बात भी सुन ले, आवाम को कैसा लगा ये बजट, कराची के लोग क्या समझते हैं, आवाम इससे खुश है बजट से या नहीं जी? दिखाएं जरा क्या हालात है जी अवाम के। जी अस्सलाम वालेकुम। कराची में हमारी रिपोर्टर है जी सना फातिमा। जी सना कैसी हैं आप? जी सर, मैं जी राना साहब इस वक्त मैं खड़ी हुई हूँ कराची के मारूफ बाजार में, और जो 3.5 ट्रिलियन का जो आज बजट पेश किया गया है उसके बारे में आवाम ने कुछ मिले जुले तासुरात का इजहार किया है। हम इनसे पूछते हैं कि ये अब इस बजट को कितना गरीब दोस्त मानते हैं, कितना आवाम दोस्त मानते हैं। हमारे पास कुछ लोग मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं। जी बताइए कि ये जो बजट आज पेश किया गया है इससे आप कितना आवाम दोस्त मानते हैं? ये अवाम दोस्त बजट नहीं है, ये तो अपना सरमायादार को और सनतकारों का बजट है। इसमें किसी भी गरीब आवाम को रिलीफ नहीं मिला है, न कोई गवर्नमेंट मुलाजिमों को रिलीफ मिला है। और महंगाई आप देखें, इतनी महंगाई हो गई है। और पहले तो चलो वो कहते थे कि भाई पीपल्स पार्टी ने इतना बजट खराब दिया, ये हम तो पीपल्स पार्टी को वोट नहीं मिले, नवाज शरीफ को वोट मिले ताकि ये आगे चलकर अवामी काम करेंगे। इसने तो पहले ही जो है ना 1 महीने में इतना करके दिखाया है कि ये तो गरीबों का बजट तो नहीं है, ना मुलाजिमों का बजट है, ये तो सनतकारों को खुश करने के लिए का बजट है, बाकी तो इससे कोई आम आदमी को फायदा नहीं पहुंचेगा। दोनों तरफ। जी मुझे बताइए कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा नहीं हुआ, पेंशनों में 10% इजाफा, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? हेलो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नसीमुर रहमान है। जहाँ तक बजट का ताल्लुक है, हर शख्स का ख्याल अपना अपना है, और मेरा अपना ख्याल है बजट जो है आवाम दोस्त है। इसमें जो पेंशनर्स हैं उनको फायदा पहुंचा है, और निचले तबके हैं उनको फायदा पहुंचा है। ये तो नहीं हो सकता है हर शख्स को फायदा पहुंचे। अब गवर्नमेंट को सबसे जरूरी काम यह है कि बजट जब भी होता है उससे पहले लोग कीमत बढ़ा देते हैं और बजट के बाद मजीद बढ़ जाती है। तो कीमतों में इस्तेकाम इसका पैदा करना गवर्नमेंट के लिए बहुत जरूरी है। अगर वो कीमतों में इस्तेकाम नहीं पैदा करती है तो उससे गवर्नमेंट को भी फायदा नहीं है, आवाम को नुकसान है। हर शख्स अपनी मर्जी के मुताबिक कीमतें बढ़ाएगा। इसके अलावा मैंने जाती तौर पर नवाज शरीफ साहब को एक पर्सनल लेटर
रजिस्टर्ड भेजा है, जिसमें कई सजेशन दिए हैं, जिसमें एनर्जी से भी ताल्लुक है, पेट्रोलियम, मेरा ताल्लुक पेट्रोलियम बिजनेस से है और मैं 40 साल से PSO में मैंने सर्विस की है और मुझे बहुत से लूपहोल्स मालूम है जिससे गवर्नमेंट को बहुत से फायदे हो सकते हैं। अगर ये हम इनसे पूछते हैं कि तवानाई के लिए 225 अरब रुपए का जो भेजा गया है, तवानाई के लिए। अच्छा सनत, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका। अपनी जरा वक्त की बंदिश है यहाँ पे, वक्त थोड़ा कम है जी इसलिए, लेकिन सनतकारों का बजट है इसलिए आप लोग तो खुश हो गए जी। मैं गुजारिश मैं खुश नहीं हूँ। नहीं, आपकी बात नहीं कर रहा मैं इन दोनों। मैं मिरेकल्स की बात कर रहा था ये दिखाने से पहले। मिरेकल्स जो एक्सपेक्ट कर रहे थे बहुत कम लोग। हाँ, तो बात यह है कि मिरेकल तो कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, लेकिन एक खुशगुमानी का इजहार जरूर लोग कर रहे थे कि मियां नवाज शरीफ साहब आए हैं और हमने इनको वोट दिए हैं तो बेहतरी होगी। उसका पहला इजहार जो है या पहली उनकी जो मैनिफेस्टेशन है वो ये है कि उन्होंने आज ये कहा है कि हम 500 अरब रुपए का जो सर्कुलर डेट है ये 2 महीने में खत्म कर देंगे। वैसे ये तो अच्छा साइन है। हाँ, दो महीने में वो अगर सर्कुलर डेट उसका खत्म कर देते हैं तो उससे हमारे सिस्टम में बिजली आएगी, तो इससे यकीनन ये बेहतर होगा। दूसरी बात यह है कि उन्होंने 210 अरब या 220 अरब रुपए का जो ऐलान किया है बिजली के मंसूबों के लिए। तीसरी बात यह है कि जो हम बात कर रहे थे कि कराची में उन्होंने कोई ऐलान नहीं किया, तो बात यह है कि उन्होंने रोजगार के हवाले से बेशुमार ऐलानात किए हैं, उन्होंने यूथ के हवाले से किए हैं, लेडीज के हवाले से किए हैं, तो उससे लोगों में खुशहाली आएगी, गुर्बत में कमी होगी, लोगों को रोजगार मिलेंगे। अच्छा, जहां तक लॉ एंड ऑर्डर का कराची का ताल्लुक है, ये नंबर एक तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है और प्रोविंशियल सब्जेक्ट के लिए भी उन्होंने टोटल 610 अरब रुपए चारों सूबों के लिए रखे हैं, तो उससे जाहिर है कि यहाँ पे ये सारी चीजों में बेहतरी आएगी। मुझे पता है क्या बात है, यहाँ पे इशू ये बना हुआ है कि हसीब साहब जो है ना मुस्कुरा रहे हैं आप दोनों की बातों में। अच्छा, मैं वजह ये है भाई मुस्कुराता हुआ एक जुमले में एक बात कर दूंगा। आप लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर 200 अरब रख दें या 2000 अरब रख दें, इससे आपका लॉ एंड ऑर्डर बेहतर नहीं होगा। अगर आपकी रेंजर्स बैठी हुई है 2000 12,000, आपके पास पुलिस यहाँ बैठी हुई है, CM मौजूद है, प्रोविंस की जिम्मेदारी है, प्रोविंस मदद ले सकता है फेडरल की, वहां से आर्मी आ सकती है, रेंजर्स और मजीद आ सकते हैं, और लोग टारगेटेड, लोग पता है, आइडेंटिफाइड हैं, एरियाज आइडेंटिफाइड हैं। इसमें कोई आपको 100 अरब 200 अरब 1000 अरब जरूरत तो नहीं है, आपका जरूरत नहीं है बजट में भी 2000 अरब रखने की। आपने खाली उसको मैनेज करना था। CM साहब 5 साल सोते रहे, यहाँ लोग मरते चले गए, अभी आप 2000 अरब कर दीजिए। लेकिन अगर आपकी नीयत नहीं है कि आप डॉलर सिचुएशन बेहतर करें कराची की, तो आपके बजट का कोई ताल्लुक नहीं है। ये अलग सब्जेक्ट, ये अलग सब्जेक्ट है। मैंने अपने बजट के हवाले से बात की है, मुझे इसमें कहा था कि हमने इसमें बजट रखा है, मैंने उसकी कहा है कि ये बजट नहीं रखा गया है, ये नफी है, इसलिए मैंने कहा है कि इसका कोई ताल्लुक बजट से नहीं है, इसका ताल्लुक टोटल CM साहब की अपनी कारकर्दगी से है, क्योंकि वो जिम्मेदार हैं गार्डन मेंटेन करने के लिए। और अगर यहाँ उनके पास आदमी कम हो तो ही कैन आस्क द फेडरल टू हेल्प हिम। ये कुछ नहीं हुआ। हसीब साहब कह रहे हैं जी कि चीफ मिनिस्टर साहब सोते रहे 5 साल, बिल्कुल सोते रहे। बिल्कुल हसीब साहब जो है ज्यादा देर से समझते हैं क्योंकि हुकूमत में रहे हैं, तो इनका कहना बिल्कुल, ये भी उनके साथ ही थे, ठुकराया नहीं। हम उनके साथ नहीं थे, हम तो हिमायती थे उनके। तो मैं ये उनके सोने की एक बात हम उनके इत्यादी नहीं थे, सॉरी, हम उनके हिमायती थे। तो हम वो जो सोते रहे तो इनकी हिमायत से सोते रहे। जो ये देख लीजिएगा फर्क है हिमायती होने में, इत्तेहादी होने में, हिमायती होने में फर्क है। देख लीजिएगा CM साहब आपने मुझे बताया, इत्तेहादी होने का मतलब तो ये है कि वो पब्लिक में बात होने का मतलब है कि वो सो रहे थे और इनकी हिमायत। मैं इसलिए बात कर रहा हूँ, आपके पास रिकॉर्ड बता दूं, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि आई एम दी ओनली वन इन पाकिस्तान जिसके पास ऐसे 8000 है जो डील करता है गरीब से, और मैं सरमाएदार हूँ, लेकिन मेरी गरीब के हवाले से मेरी इंटरनेशनल मेरी रैंकिंग है, पाकिस्तान में कोई नहीं है। और मैं समझता हूँ कि गरीब क्या होता है, इज्जत क्या होती है, तो मेरे नजदीक वो इम्पोर्टेंट है। मैंने आपके जितने शो में भी आए होंगे मैंने गरीब की बात की होगी, आज भी उसकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो बजट है, मैं आपको फिर कह रहा हूँ, ये गरीब का बजट नहीं है। ये बजट जो है आपने हर चीज छोड़ दी है। पहला आपका जो है नीचे से सुराख आपने अभी तक बंद नहीं किया, उसको सुराख बंद किए बगैर ऊपर से आप डालते रहिए, वो पैसे ड्रेन होते रहेंगे, फायदा क्या होगा अब आपको? साहब देखिए, जो मिडिल पास नौजवान है मैं लाहौर भी जाऊंगा, लेकिन बोस्तान साहब की बात सुनूं। बोस्तान साहब कह रहे हैं, हसीब साहब कह रहे हैं जी CM साहब सोते रहे 5 साल। अब भाई मैं इस पे कोई, लेकिन वो हकीम साहब जो आते हैं वो ऐसी बात हो जाएगी, हमें बजट
सियासी कोई बात नहीं कर रहा है, ये तो हकीम की बात कर रहे हैं। हकीम की बात सियासी थोड़ी होती है। मैं हकीम की बात कर रहा हूँ जो चीफ मिनिस्टर साहब के पास आते हैं। मैं ये समझता हूँ ये एक जो गरीबों की बात की है, जो इतने कम वक्त में उन्होंने जो मनसूबे अनाउंस किए हैं, अगर उन पर अमल हो जाता है तो गरीबों की किस्मत बदल सकती है। उन्होंने अनाउंस किया है कि हम 500 कॉलोनियां बनाएंगे, 1000 घर होगा हर कॉलोनी में, 1000 कॉलोनी और 500 घर, और 3 मरले का मकान बना के फ्री बैठेंगे, और उसमें कोई बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी समझ नहीं आती। उसके अलावा उन्होंने ये कहा है कि हम जो है माइक्रो फाइनेंस स्कीम को बेहतर करेंगे, इससे 5 बिलियन रुपए रखे जाएंगे और आम नौजवानों को 1 लाख से 20 लाख कर्जे दिए जाएंगे। तो ये सारी गरीबों को प्रमोट करने वाली बातें हैं। डॉलर किधर जाएगा ये तो बताया ना बोस। डॉलर इंशाल्लाह इंशाल्लाह 110 तक जल्दी हो जाएगा। 110 नहीं, ऐसी बात नहीं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से डॉलर 91 रुपए तक आएगा, वापस आएगा। हाँ, मेरी बात आप नोट कर लें, नोट कर लें। देखिए ख्वाब देख नहीं सर, मैं देखो मियाँ साहब के साथ हमने 98 का सबसे मुश्किल दौर था, और उस वक्त डॉलर जो है पाकिस्तान में एटमी धमाका किया था, और मैं पूरी दुनिया को पता है पाकिस्तान पे इकोनॉमिक सेक्शन लगी थी, और मियाँ साहब ने किसी तरह भी अपनी गर्दन नहीं झुकाई थी, और उन्होंने बड़ी से बड़ी धमकियां का मुकाबला किया। और मैं उस वक्त मीटिंग में मौजूद होता था, प्राइम मिनिस्टर की और फाइनेंस मिनिस्टर की और गवर्नर साहब की, और डॉलर जो था 67 का नायाब था, और भारत लोग कह रहे थे 100 रुपए का हो जाएगा। पाकिस्तान के रिजर्व सिर्फ 500 मिलियन रुपए तक रह गए थे। पाकिस्तान की ये बैठे हैं दोनों हजरात, इनसे पूछ लें, इंपोर्ट बिल जो के लिए पैसे नहीं थे, पाकिस्तान की बैंकों की एलसी एक्सेप्ट नहीं होती थी, लेकिन मियाँ साहब मैं समझते उस वक्त बड़ा ही फेस किया उस चीज को, और हमें बुलाया और ओवरसीज पाकिस्तानियों को बुलाया, उनसे मीटिंग की, और उन्होंने कहा जी पाकिस्तान इस वक्त इकोनॉमिक सेक्शन का सामने, और हमने $2 अरब विद इन 3 मंथ अगर नहीं कर सके तो हमारी एलसी कभी भी मिच्योर नहीं होगी। और वह आपने देखा, आप रिकॉर्ड देख लें, 98 मई में डॉलर 44 से बढ़कर सितंबर में 67 हो गया, वो भी मिल नहीं रहा था, और उसके बाद वही डॉलर 3 महीने के अंदर 50 रुपए का हुआ। कोई लोग उस चीज को बिलीव करने को तैयार नहीं था। आज भी वही पोजीशन है, आज अल्लाह का शुक्र है हमारा 6000 कह रहे जी नीचे आ जाएगा, आप कह रहे हैं ख्वाब देखने में कोई पाबंदी नहीं। मौजूद है ख्वाब में। एक दो आप दोनों बातों पर एक से शेयर पेश कर सकता हूँ जी जी, कि ताबीर नजर आने लगी, ताबीर आएगी इंशाल्लाह, ताबीर नजर आने लगी, आप देखेंगे ख्वाब की सूरत, ख्वाब की सूरत। अब ख्वाब ही देखोगे, बशरत न मिलेगी। ये आपने गरीब को लिए आपने बात ही नहीं की है, इसलिए नहीं की है कि आपने 1% सेल्टर बढ़ा दिया। खुदा का खौफ करो मोशर साहब, 1% सेल्टर बढ़ाने का मतलब यह है कि डायरेक्ट गरीब के ऊपर आपने चोट मारी है। यार क्या कर रहे हो? बात यह है कि आया गरीब हम कहते किसको है? अच्छा, वो उस पर भी आते हैं, पास नौजवान अमीर होता है, हम गरीब उसको कहते हैं, हम गरीब उसको कहते हैं कि पाकिस्तान के 48% लोग जो है वो बिलो पॉवर्टी है। ये मैं और आप नहीं कहते, इंटरनेशनल फिगर। मैं एक चीज आपको नॉलेज में लाना चाहता हूँ, इस वक्त पाकिस्तान की आबादी 20 करोड़ है के करीब है, और उसमें टोटल टैक्स पेयर जो है 22 लाख है, उसमें से 15 लाख सैलरी वाले हैं, तो टोटल कितना आप लोग टैक्स क्या पे? 4 लाख लोग देते हैं जी। 3.9 चोर को छोड़ दिया, और 3.9 मिलियन चोर। लेकिन जो बात वाली छोड़ दिए, जो बार बार पॉइंट रेज कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं जब 3.9 मिलियन जो बंदा है वो टैक्स एवेडर है। ये बिल्कुल एग्री करते हैं, 3.9 मिलियन की बात है, इंग्लिश का वो चोर है। उसके लिए देखिए दो चीजों का ऐलान किया है, डेफिसिट का भी एक इशू आ जाता है ना, वो भी एक मसला है। 2 चीजों का उन्होंने ऐलान किया है, उसमें आप जरा देखें, इग्नोर ना करें। 2 चीजों का ऐलान उन्होंने किया है उसमें। एक तो उन्होंने ये कहा है कि नादरा का डेटा और सेल्स टैक्स का डेटा जो है उसको हम मर्ज कर देंगे, तो नादरा के डेटा से वो सारी चीजें वहां से उठा लेंगे। दूसरा, उन्होंने एक और लॉ की बात की है कि बैंकिंग में जो कॉन्फिडेंशियलिटी का लॉ है उसमें भी उन्होंने कहा है कि हम अमेंडमेंट करेंगे, तो इस तरीके से वो बैंकों से भी इंफॉर्मेशन रिट्रीव कर सकेंगे। तो इस तरीके से वो इंफॉर्मेशन गैदर करके इंफॉर्मेशन बेस्ड सोसाइटी बना के वो टैक्सेशन हम आपको 8,500 अरब रुपए की जो हमारा ये टैक्स कलेक्शन का जो हमारा जो हजम है वो 8,500 बिलियन है, और हम 2,500 बड़ी मुश्किल से हम वसूल करते हैं। 6,000 अरब हम नहीं कर रहे, और 2,000 अरब हमने जो वहां से कर देते हैं। आपके पास तो भाई 8,000 अरब रुपए हैं। मैं आपको सिर्फ 2 मद के अंदर ये सब ये चोरे वाले हैं जब कि 8,500 का आपका पोटेंशियल है आपके पास टैक्स का, उस 8,500 में से आपसे 2,500 भी बड़ी मुश्किल से वो 21 हो गया, 22 हो गया, 300 कम पड़ गया, इस पे पड़े वो। और आपने पूरे जो पोटेंशियल था 8,500 का, उसमें से 2.5 करने बाद 6,000 का आप सोच ही रहो, 3.9 मिलियन को आपने छोड़ दिया। एग्रीकल्चर पे आपने बात नहीं की, ये जुल्म है,
یہ غریب کے اوپر ظلم ہے، یہ انتہائی میں ختم غلط بات ہے، غیر پارلیمانی ہے، غیر قانونی ہے کہ آپ نے تمام پاکستان کے ہر کوئی سورس بھی ہو، چاہے پان بیڑی کی دکان ہو، چاہے ایگریکلچر ہو، آپ کو ٹیکس آمدنی پہ لینا ہے. اگر آپ نے نہیں لیا اور اس بجٹ میں بھی نہیں لیا تو میں کہتا ہوں بہت سی اچھی باتیں بھی ہو سکتی ہیں، وہ مجھے نظر نہیں آ رہی، کیونکہ مجھے آنکھوں میں آنسو آ گئے، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہی کہ آپ نے غریب کو 1% بڑھا کے وہاں کر لیا اور چور ہیں ان کو آپ نے چھوڑ دیا، کچھ نہیں کر رہے. ٹیکس آپ کلیکٹ کر سکتے ہیں اور آپ کچھ نہیں کر رہے. میں ایک منٹ اس کی طرف آتا ہوں جی. مینیفیسٹو جو ہے اس میں لکھا ہوا ہے، جو نون لیگ کا مینیفیسٹو تھا اس میں یہ تھا جناب کہ ہر انکم پر ٹیکس ہوگا. میں دوبارہ آتا ہوں آپ کی طرف، میں ذرا لاہور چلا جاؤں، لاہور میں ذرا بات کر لیں. آپ میں اچھی بات یہ ہنساتے بہت ہیں، کیا کرے، تھوڑا سا لوگ ڈرائی سبجیکٹ سمجھتے ہیں اس کو، اس لیے تھوڑا سا کرنا پڑتا ہے، مجبوری ہے. لاہور چلتے ہیں جی، وہاں سے بات کریں گے ذرا لوگوں سے، لاہور کے لوگوں سے بھی پوچھ لیں کہ جناب ان کو یہ کیسا لگا بجٹ. ویسے تو بجٹ ہر 15 روز مہینے بعد آ جایا کرتا ہے، لیکن فی الحال جو بجٹ آیا ہے اس کو عوام کیسے دیکھ رہے ہیں. جی ہمارا ہمارے ساتھ موجود ہے، ہمارا اجاز. جی ہمارا کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک، آپ کیسے ہیں سر؟ جی میں ٹھیک ٹھاک، آپ بتائیں کہاں کھڑی ہیں آپ؟ میں اس وقت لاہور کی ایک مارکیٹ میں موجود ہوں، برکت مارکیٹ کے نام سے مشہور ہے جو. اچھا، کیا کہتے ہیں لوگ یہاں پر، ان کو کیسا لگا بجٹ؟ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بالکل مہنگائی جو ہے وہ صادر کر دی گئی ہے لوگوں پہ، لیکن جو کچھ پیش کر دیا گیا ہے اسی پہ امپلیمنٹ کر دیا جائے تو بہت بڑی بات ہوگی. اچھا کسی سے بات تو کروائیں ہمیں. جی اسی حوالے سے میں آپ سے بات کرواتی ہوں. میرے ساتھ موجود ہے یوتھ کے کافی لوگ یہاں پہ موجود ہیں. تعلیم کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں؟ یوتھ کے حوالے سے کافی آپٹیمزم پایا جاتا ہے کہ جو اسکالرشپ اسکیمز انہوں نے کی ہیں انڈیجنس لیول پر بھی اور فارن لیول پر بھی ان پر امپلیمنٹ کیا جائے اور انٹرنشپ پروگرام شروع کیا جائے. اور اس کے حوالے سے خاص طور پر جو مڈل اسکول کے جو طلبہ ہیں جو اسکول چھوڑتے ہیں ان کے لیے جو انہوں نے پروگرام شروع کیا ہے ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے، تاکہ یا تو وہ باہر چلے جائیں یا ملک کے اندر بھی ان کی ترقی کی جا سکے. اس حوالے سے یہ کافی اچھا قدم ہے، لیکن میری خواہش ہے کہ یہ تمام پروگرامز ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اور کمٹمنٹ کے ساتھ فالو کیے جائیں. شکریہ. جی رانا صاحب. جی ہمارا کوئی اور کی شخص ہے آپ کے پاس جو کوئی کامنٹ دینا چاہے، کوئی انپٹ دینا چاہے؟ لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے کون بات کرے گا؟ آپ نے بات کریں گے، آپ بتائیں. میم جو لوکل گورنمنٹ ہوتی ہے نا، لوکل گورنمنٹ اصل بنیادی حق ہوتا ہے عوام کا. اگر لوکل گورنمنٹ نہیں ہوگی، جو ڈسٹرکٹ کا جو پروگرام ہے نا وہ مضبوط نہیں ہوگا، لوگوں کو بنیادی سہولتیں نہیں ملیں گی. آج جو مشکلات ہیں جو ہمارے ولیجز میں اور سٹیزن میں جو مشکلات ہیں وہ سب سے بڑی پرابلم پانی کی ہے. لوگوں کو صاف پانی نہیں مل رہا اور ان کو چاہیے کہ جو یہ میٹرو بس سروس کراچی کے لیے چلا رہے ہیں یا دوسرا موٹر وے بنا رہے ہیں ان کو ڈیلے کر دینا چاہیے. ابھی جو عوام کو بنیادی سہولتیں ہیں وہ تو مل نہیں رہی. مہنگائی ہے جو انہوں نے غریبوں کی کمر توڑ دیا ہے، تو ان کو چاہیے کہ اوکے بہت بہت شکریہ جی آپ کا. ہمارا آپ نے ہاتھ اٹھایا تھا بریک میں ایسے کر کے. میں نے ابھی کہا نا 10,000 دینے کی، ان کو سپورٹ اسکیم دینے کی 75 ارب کر دیے گئے 50 سے. پہلے 50 ارب دیے جاتے تھے بھیک کی شکل میں، اب 75 دے رہے ہیں بھیک کی شکل میں. اگر آپ نے اسی ہی امپورٹ سروس اسکیم کو اگر آپ نے صرف اور صرف اگر آپ نے لنک کر دیا ہوتا مائکرو فائنینس بینک کے ساتھ، فار ایگزامپل آپ 1,000 روپے دے رہے ہیں غریب کو بھیک، 12 مہینے کے بعد پھر ہو جاتا ہے. اگر آپ نے یہ 12,000 روپے جو دیے آپ نے، اس میں 24,000 روپے وہ دے دیں مائکرو فائنینس دیں گے، یہ ہو گئے 36,000. دو سلائی کی مشینیں، کچھ کپڑے، کچھ دھاگا، کچھ سوئی دھاگا، یہ سب دے اس کو دے دیجئے. 1 سال کے بعد آپ کو دوسروں کو آپ کو آزاد دیں گے، آپ کو یہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا. آپ کو اس نظام کو پھر آپ نے 10,000 دے دیا. ارے بھائی 10,000 سے کیا ہوگا؟ امپلائمنٹ کے لیے آپ کو انڈسٹری کے اندر ضرورت ہے لوگوں کی، انڈسٹری چلنے دیجیے. آپ کو کوئی آدمی ملازم نہیں ہوگا. 2 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے مبشر بھائی، اگر تو کچھ جاتے ہیں تو وہ 7ویں کلاس سے آگے نہیں پڑھ پاتے. 2 کروڑ بچوں کی بات کرو، اور بیمار قوم اور جاہل قوم سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے؟
इसलिए आपकी तवज्जो नहीं रही आपने इसमें तालीम की तरफ जिस तरह आपने बजट दिया है, ये बजट काफी नहीं है। माइक्रो फाइनेंसिंग में उन्होंने स्कीम का ऐलान किया है जिसमें इंटरेस्ट फ्री, जिसको उन्होंने कहा था मैं इंटरेस्ट का नाम नहीं ले रहा, मार्कअप फ्री लोन दिए जाएंगे। तो माइक्रो फाइनेंस में भी उन्होंने स्कीम का ऐलान किया है, छोटे कारोबारों के लिए भी किया है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए भी किया है, सारी चीजों के लिए। और मैं तो ये आपसे शुरू से कह रहा हूं कि फलाही बजट पेश करने की उन्होंने कोशिश की है और जिंदगी के हर तबके के लिए उन्होंने कुछ ना कुछ रखा है। जहां तक ज़रूरी इनकम टैक्स का ताल्लुक है, जहां तक ज़रूरी इनकम टैक्स की बात कर लेते हैं, नसीब भाई ने बड़ा वैलिड पॉइंट उठाया। इनकी बात बिल्कुल बड़ी वैलिड है, लेकिन बात सिर्फ इसमें इतनी सी है कि आपने इसको इंश्योर करने के लिए आपने इसमें बजट में नहीं दिया। अब जब आप और इसको बजट में जाएंगे, स्टेट बैंक कदगन लगा दे तमाम फाइनेंशियल बैंकों कि जो बैंक भी माइक्रो फाइनेंसिंग में लोन नहीं देगा उस पर पेनल्टी लगेगी। ये मैंडेटरी होगी, ये मैंडेटरी होना चाहिए, ये मैंडेटरी होना चाहिए कि माइक्रो फाइनेंस बैंक जो है हमारे दो चार बैंक है, कोई नहीं देता। मैं आपको एक मिनट सुने, अब तक का जो रिकॉर्ड है वो ये है, अब तक का रिकॉर्ड जो है वो ये है कि माइक्रो फाइनेंस बैंकों ने अपनी अब जिम्मेदारियां पूरी नहीं की, उन्होंने माइक्रो फाइनेंस बैंक के आधार से लोन लोगों को नहीं दिए, तो वो खाली किताब में आ गया। मैं इसलिए कह रहा हूं कि माइक्रो जो है इसको आप बनाने के लिए नहीं, थोड़ी सी बात नहीं है, कानून की बात है। आपकी नीयत साफ होनी चाहिए कि जी आपने जो रिपोर्ट स्कीम दे रहे हैं 50 अरब की, तो उसको मल्टीप्लाई करके 250 अरब देना बैंकों को, 150 अरब देना, वो 150 वो 75 ये, तो 250 अरब रुपए जो हैं वो गरीबों पर जाएंगे अपने फाइनेंसिंग के। वो प्रोसीजर की बातें हैं। मैं एक बात करूँ ज़रूरी टैक्स के हवाले से, ज़रूरी टैक्स पे आता हूँ मैं एक मिनट। मैं एक चीज पूछना चाहता हूँ बोस्तान साहब से कि 5 साल में मुल्की कर्जों में 250% इजाफा हो गया 5 सालों में, 14,000 अरब से चले। सर मैं बताऊँ आपको, पाकिस्तान बना, पाकिस्तान बनने से लेकर 1998 तक सिर्फ 3,600 अरब कर्जा था। 99 से लेके 2008 तक तकरीबन 3,500 3,400 ये कर्जा बढ़ा, ये हो गया तकरीबन कोई 6,700-800 करीब हो गया। और 2008 से लेके 2013 तक 8,000 अरब कर्जा बढ़ा, अब हो गया वो 14,600। और ये 8,000 अरब रुपया नजर आना चाहिए, कहीं कोई पुल तो छोड़े, कोई पुलिया नजर आनी चाहिए, कोई रोड नजर आनी चाहिए, कोई आपका नेशनल कोई जाता कहाँ है। 8,000 मुझे बता दें मुशर्रफ, मैं तो आपसे सवाल करूं, बहुत बड़े आप मेरे पसंदीदा एंकर हैं आप, ये 8,000 अरब कहाँ गए और इसका हिसाब कौन देगा। और ये अगर आपने इसको इन्वेस्ट कर दिया है तो ये नजर आना चाहिए ग्राउंड के ऊपर, लोगों को देखना चाहिए कि ये पुल बना है, ये रेलवे बनी है, ये आपने वेस्ट हुआ। गवर्नमेंट के अखराजात ज्यादा थे, जैसे अखराजात ज्यादा भी इतने पैसे तो नहीं जाते। 8,000 अरब और मेरा गरीब की रोटी छिन गई। रेंटल पावर जो था, डार साहब ने अपनी बजट तकरीर रेंटल पावर, राजा रेंटल की बात कर, मैं बहरहाल रेंटल पावर और इस तरीके से जो नाकाम प्रोजेक्ट्स थे, आखिर उन प्रोजेक्ट्स में पैसे जाया तो हुए ना हमारे। तो बात यह है कि 14,000 अरब रुपए का आपके ऊपर ये डेट है इस वक्त। अब आपको इस वक्त भी अपनी इनकम बढ़ानी है और अखराजात कम करने हैं। और इस बजट में इस डायरेक्शन के ऊपर भी गवर्नमेंट गई है कि उन्होंने अपने अखराजात जो गवर्नमेंट सेक्टर में है उनको कम भी किया है, और उसमें उन्होंने जो फिस्कल डेफिसिट है उसका भी उन्होंने, जो इस वक्त हमारा 8.6 था शायद, उसको 6.4 पे उन्होंने टारगेट किया अब अगले साल के लिए। तो मलिक साहब से पूछ रहे जी 14,000 अरब का डाटा है, ये इसमें से इस डेट को भी अगर जेन में रखा जाए और उसके अलावा जो गुल खिलाए हुए हैं हम लोगों ने, देखो जी, उसको भी जेन में रखें तो डॉलर आप कैसे नीचे लेके आ रहे हैं, मुझे वो नहीं समझ आ रही। डॉलर भी देनी है, IMF की 14,000 अरब का डेट भी है, ये सारी चीजें जेन में रखनी। नहीं, अब तो उनका डेट कम हो गया है। देखो हमारे कम हो गया, अभी पिछले जो उन्होंने 5 अरब डॉलर की 30 जून तक पे कर दी है, और ये भी वो कहते हैं कि हम करेंगे, कोई डिफॉल्ट नहीं करेंगे। देखो हमारे पास कुछ 70 लाख पाकिस्तानी बाहर काम कर रहे हैं, तो $300 भी भेजे तो $2 अरब पर मंथ बनता है कि 1 अरब हम कलेक्ट कर रहे हैं। ऐसा तो नहीं है मलिक साहब, यहीं से पैसे जाते हैं बाहर, उधर से वापस आ जाते हैं। नहीं, ऐसा कोई नहीं है, वही पैसा है। और हाथ उठाने की ऐसी हाथ कैसे, मैं आपको गुजारिश करूं, अब आपकी एक्सपोर्ट्स में इजाफा होगा, मैं गुजारिश करता हूँ। आपने अभी पूछा ना कि डॉलर कैसे नीचे आएगा, डॉलर इस तरह नीचे आएगा। अव्वल तो डॉलर को नीचे लाने में हमारा कोई फायदा नहीं है। अच्छा, अगर हमारा डॉलर जो है 90, 95, 97 में जो चल रहा है, चलता रहे, सस्टेन करे, तो कोई हरज की बात नहीं। अच्छा, ठीक है, वो मतलब इससे आगे ना बढ़े की पॉलिसी। मैं आपको थोड़ा सा हुकूमत की पॉलिसी है। नहीं, मैं जरा टेक्निकल रीजन आपको बताता हूँ। देखें, डॉलर अगर और बढ़ता है तो महंगाई बढ़ेगी, ठीक है, लेकिन अगर डॉलर यहीं पे इसको हम रखते कंटेन करते हैं तो ये ऐसे ही चलता रहेगा और हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, और एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी तो हमारे पास फिर डॉलर आएंगे,
اور اس طرح سے ڈالر کی قیمت کم ہوگی. اب ایکسپورٹ کیسے بڑھے گی؟ ہمارے پاس انرجی کرائسس ہے. انرجی کرائسس جو ہے دس از اے پیورلی مینجمنٹ پرابلم, یہ گورننس کا پرابلم ہے. یہ اصل بات کیا ہے کہ ہمارے پاس 21,000 میگا واٹ کی انسٹالڈ کیپیسٹی ہے, بنا رہے ہیں ہم 11,000, ڈیمانڈ ہے ہماری 16 سے 17,000 میگا واٹ کی. تو باقی جو 5-6,000 میگا واٹ کی ہمارے پاس شارٹیج ہے, اس کے لیے اب ہمارے پاس یہ ہے کہ یا تو ہم فرنس آئل سے بجلی بنائیں یا ہم گیس سے بنائیں. گیس کے لیے ہمیں CNG سیکٹر کو بند کرنا ہوگا اور وہ گیس دینی ہوگی ہمیں اپنے اس میں پاور سیکٹر کو, تاکہ وہ اگر بجلی بنا کے ہمیں دیں. یا دوسری صورت یہ ہے کہ اگر ہمیں بجلی مہنگی ہی بنانی ہے, فرنس سے ہی بنانی ہے, تو ہم وہ 500 ارب روپے کا ڈیٹ کلیئر کریں جو سرکولر ڈیٹ ہے, تو اس سے پھر سسٹم میں بجلی آ جائے گی. بجلی آئے گی تو انڈسٹری چلے گی, انڈسٹری چلے گی تو ایکسپورٹ چلے گی. ڈونٹ یو تھنک کہ یہ جو اسٹیپ لیا گیا ہے کہ انہوں نے کہہ پہلے ڈیٹ جو ہے وہ کلیئر کر دیں, یہ رائٹ ڈائریکشن ہے حکومت کی, اور اس کے بعد ایگزیکٹلی رائٹ ڈائریکشن ہے. اگر آپ سرکولر ڈیٹ کلیئر نہیں کریں گے تو آپ 1 میگا واٹ بھی سسٹم میں نہیں ڈال سکتے. سرکولر ڈیٹ کلیئر انہوں نے اعلان کیا کہ ہم 2 مہینے میں اپنے یہ ڈیٹ جو سرکل ہے ان کو ختم کریں گے, اور اسی طرح انہوں نے 18 آپ کا پروگرام ختم ہونے والا ہے. میں ایک بات کہہ دوں, کراچی کے حوالے سے ابھی ایک بات کی تھی, لا اینڈ آرڈر. دوسری بڑی جو قیامت ابھی نظر نہیں آ رہی ہے, کیونکہ ہم لوگ تو سو جاتے ہیں نا جب پانی آ کے ہم گھروں میں جائے گا, پھر ہم جاگتے ہیں اور سیلاب آ گیا. کراچی کے متعلق یہ فرمایا گیا ہے کہ جی ہم لوڈ شیڈنگ پورے ملک میں ایک کریں گے. کراچی 67% آپ کو ریونیو دیتا ہے, اس کے ساتھ اس کو پیسے نہیں ملتے. ریٹ آپ کے جو ہے 65% آپ کی یہاں سے گیس جاتی ہے تمام ملک میں, اور اس کے پرائس آپ نے خود دیکھا. اگر آپ نے کراچی کو جو 67% آپ کو ریونیو دے رہا ہے, اگر آپ نے لوڈ شیڈنگ کر کے وہ 600 میگا واٹ آپ نے اگر لے لی, تو آپ سمجھتے ہیں کیا قیمت آئے گی. پھر آپ نے کائی کی ایکسپورٹ اور کائی کی امپورٹ اور کائی کا غریب. ٹھیک, میں باپ کو بڑا امپورٹنٹ ویسے کوشچن ہے. 65% یہاں سے جنریٹ ہو رہا ہے, لیکن ملتا کیا ہے ہم کو, ملتا کیا ہے. اگر آپ نے وہ NDFC یہ NDFC ایوارڈ کیا ہے یار, کراچی کو پہلے کیا ہے NDFC ایوارڈ, کیا ہے NFC ایوارڈ کیا ہے. میں کما کے دے رہا ہوں, اور آپ نے جو ہے میری کمائی جو ہے وہ آپ نے دوسروں کو دے دی, اور مجھے اس کا جو حصہ ملا وہ دوسروں کو میں کم ملا, کیونکہ آبادی زیادہ ہے, اس کا ایریا زیادہ ہے, اس کا یہ زیادہ ہے. کسی بنیاد پہ آپ نے جو ہے آپ نے محروم کر دیا, آپ نے محروم کر دیا ادھر سے کہ جناب جس طرح بجلی کی شروع کریں گے یہ لوگ سپلائی کہ ہر جگہ پہ چادر ادھر سے اتار کے ادھر ڈال دیں, ادھر چھوٹی پڑے تو ادھر سے اتار کے ادھر ڈال دیں, اس سے پارلیمنٹرین مسئلہ ہوگا. آپ کو انرجی بنانے سے, بجلی بنانے سے حل ہوگا, اور مینجمنٹ سے حل ہوگا. لیکن وہ صاحب جو بات کہہ رہے ہیں کہ جناب یہاں سے 67% جنریشن ہو رہی ہے, اکنامک جنریشن یہاں سے ہو رہی ہے, کراچی سے ہو رہی ہے, تو جو ٹوٹل گیس ہے اس کا 70% سندھ پروڈیوس کر رہا ہے. آخری وقت دیٹس دا پوائنٹ نا, کہ اگر ہر ملک میں ہر حصے میں ایک ہی طرح لوڈ شیڈنگ ہوگی, ایک ہی طرح بجلی. میں دوبارہ ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا, آخری بات کہوں گا, دوبارہ ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا, بنیادی طور پہ غلط ہاتھ اٹھایا نہیں آپ نے, دوبارہ نہیں اٹھاؤں گا. آخری مطلب ایک بات کہہ دوں میں آپ سے, شاید لوگ شاید اس کو ابھی تک شاید کنفیوز ہو گیا ہوں, لیکن یہ بات میں قسم کھا سے بھی کہہ سکتا ہوں کہ اس ملک کے اندر دولت کے آج بھی انبار ہیں, ہمیں نکالنے کی اجازت نہیں ہے. ہمیں ہاتھ ہمارے جو ہے نا, ہم کو ہاتھ پھیلانے کی اجازت ہے. آپ IMF بیس بجٹ بنائیں گے تو غریب مر جائے گا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے, اس دولت کو زمین سے نکال لو, اور آپ یقین جانیے آپ کو کہیں سے سر آپ کے پاس انبار ہیں, آپ کو کسی قرضہ لینے کی ضرورت نہیں ہے, آج بھی نہیں ہے. ایک ہی کام کر لو خدا کے واسطے, اب ملک ہمارا جو ہے اس میں اپنی نیتیں صاف کر لو, ایک پولیٹیکل ول کے ساتھ عوام کو کچھ دے دو. نیچرل ریسورسز کو ٹیپ کر لینا. اسلام آباد چلا جاؤ, اسلام آباد میں بھی دیکھ لیں وہاں پہ کیا حالات ہے, کیونکہ وہاں پہ اسلام آباد ایک ایسی جگہ ہے جناب کہ وہاں پہ زمین آسمان کا فرق ہے. ایک علاقہ ایسا ہے جہاں پہ امیر سے امیر تر لوگ رہتے ہیں, اور ایک علاقہ ایسا بھی ہے, کئی علاقے مختلف قسم کے علاقوں میں یہ ساری چیزیں پھیلی ہوئی ہیں کہ جہاں پہ غریب سے غریب تر بندہ بھی وہاں پہ رہتا ہے. اسلام آباد میں ہمارے پاس موجود ہے جناب یاسر ظہور صاحب. یاسر ظہور صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جناب بجٹ یاسر ظہور کو پہلے خود کیسا لگا, اور اس کے بعد جناب لوگ جو ہیں وہاں پہ ان کو کیسا لگا بجٹ. جی یاسر. جی رانا صاحب, اس حوالے سے ہماری
بزنس کمیونٹی سے بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ہر بار کی طرح یہ جو ہے الفاظوں کا گورکھ دھندا ہے، الفاظوں کا ہیر پھیر ہے۔ دوسری جانب ایم کیو ایم نے بھی واضح موقف اس میں اپنایا کہ یہ روایتی بجٹ ہے، اور رانا صاحب اس حوالے سے ہماری یہاں پر لوگوں سے بات بھی ہوئی اور ہم مزید لوگوں سے براہ راست آپ تک ویوز بھی پہنچائیں گے۔ جبکہ دوسری جانب جو اہداف بتائے گئے محصولات کے بجٹ کے، وہ بھی جو ہے وہ عوام نے اس حوالے سے بہت جو ہے اس میں شش و پنج ہے، عوام بہت اس حوالے سے شش و پنج کا شکار ہے کہ وہ جو اہداف ہیں وہ کہاں سے وصول کیے جائیں گے۔ کیا امیر سے امیر تر اس پر بھی ٹیکس لگایا گیا، جو غریب ہے غریب سے غریب تر ہے اس پر بھی ٹیکس لگایا گیا، اور بیچ میں یہ ایکچولی بجٹ تھا کیا، یہ عوام کا موقف ہے۔ اور مزید رانا صاحب ہم بات بھی کریں گے، یہاں پر ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں کچھ لوگ مارکیٹ کے۔ یہ بتائیے گا کہ یہ جو بجٹ ہے کیا سمجھتے ہیں، بجٹ کیسا ہے؟ یہ فیل ہے بجٹ بالکل 6 روپے یونٹ انہوں نے آج بڑھا دی ہے، آگے آج میں پرسوں 22,000 کے بل دے کے ہٹاؤں، یعنی کہ بجلی بھی نہیں ملی بالکل بھی۔ اس کے علاوہ بھی جو ہے نا میں اب سرکاری ملازموں کا آپ حساب لگا لیں، وہ 10% لگا کے بیٹھے ہوئے تھے حساب کے جی ہماری تنخواہ بڑھ جائے گی، وہ بھی انہوں نے بالکل ختم کر دیا، امید ہی بالکل ختم کر دی ہے۔ ٹیکس غریب کے اوپر لگا دیا، امیر کے اوپر بھی لگا دیا، چلے امیر تو پکڑا جائے گا، غریب بالکل پسا گیا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں بجٹ کیسا تھا، کیسا بجٹ ہے؟ اس دفعہ بالکل زیرو بجٹ تھا۔ جو ہم توقعات سرکاری وزارت خود میں سرکاری ملازمین جو توقعات تھی کہ 10 سے 15% تنخواہیں میں اضافہ کیا جائے گا، جو بالکل زیرو بجٹ انہوں نے پیش کیا ہے۔ ہمیں چھوڑے جو مزدور طبقہ ہے، جو یہ ملز کے ہیں، بجلی تو بالکل نہیں، 1 گھنٹہ آتی ہے 1 گھنٹہ جاتی ہے، کہ عوام کو انہوں نے رونا کر دیا ہوا۔ یہ جو بجٹ ہے بالکل زیرو ہے میری طرف سے، اور سرکاری ملازمین کا بالکل بائیکاٹ ہے۔ جی بالکل، اس حوالے سے بزنس کمیونٹی کا بھی واضح موقف ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پر کچھ لوگ بھی موجود ہیں بزنس کمیونٹی، جو یہاں پہ خاص طور پر ٹھیلے وغیرہ لگا کر جو بیٹھے ہوئے ہیں، متوسط طبقہ آپ کہہ سکتے ہیں، یہاں سے خریداری کرتا ہے۔ یہ معروف تجارتی مرکز ہے اسلام آباد کا، کراچی کمپنی۔ یہاں پر بات کریں گے ان سے بھی۔ بتائیں سر، بجٹ کو کیسے دیکھتے ہیں آپ، کیسا بجٹ تھا یہ؟ بجٹ تو کافی مہنگائی تو آگے جو آ رہا ہے نیا، جو عوام کو مل رہا ہے، بالکل سراسر بہت ہی بوجھ ہے آگے عوام کے اوپر، سراسر عوام کے اوپر بہت بوجھ ہے۔ بالکل عوام کے اوپر مزید بوجھ ڈالا گیا، اور اسی طرح ہر شخص یہی کہہ رہا ہے۔ دوسری جانب خواتین، چونکہ یہ سمجھ جاتا ہے خواتین گھر کا بجٹ جو ہے وہ بناتی ہیں، ہماری یہاں سے خواتین سے بات بھی ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ بجٹ جو ہے بالکل عوام دوست نہیں ہے، اور یہ بھی الفاظوں کا ہیر پھیر ہے۔ جی بہت بہت شکریہ یاسر صاحب ہم سے بات کرنے کا۔ جی خواتین بجٹ بناتی ہیں، اور خواتین نے کہا جناب کہ یہ بالکل الفاظ کا ہیر پھیر ہے۔ مجھے تو خواتین کا پتہ نہیں، نہ میرے پاس خاتون ہے جو بجٹ بناتی ہے۔ آپ بتائیں کیا کیسے بنائیں گے؟ آپ نے سب سن لیا جو بات میں کہہ رہا تھا، غریب کو آپ نے کچھ نہیں دیا۔ دیکھیں میں نے کیا کہا، 2,000 بچے نہیں جاتے، 2 کروڑ بچے نہیں جاتے اسکول۔ میں نے یہ کہا آپ سے کہ 48% آپ کی بلو پاورٹی ہے، اس کا مطلب ہے کہ پوری روٹی نہیں کھاتے، آپ کا گیہوں کنزمپشن کم ہو گیا۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اب کیا بتاؤں آپ کو، پہلے آتی تھی حال پہ ہنسی، اب کسی بات پہ نہیں آتی۔ آپ کی یہ رونے کا مقام ہے۔ آپ مجھے صرف بتا دیں، کیا آپ ایز اے اینکر کیا آپ مطمئن ہیں کہ غریب کو روٹی جو ہے انہوں نے آدھی نہیں کر دی یا پونی نہیں کر دی ایک روٹی سے؟ کیا آپ نے یہ اس میں کوئی ایسا بجٹ میں ہے کہ یہ انڈسٹری جو ہے میری ریوائو کر جائے، میں نے جو 2 لاکھ آدمی نکال دیے ہیں دوبارہ لے آؤں میں؟ نہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس بجٹ سے کم از کم 5 لاکھ خاندان جو ہے نا وہ پاورٹی لیول سے نکل جائیں گے اور اوپر کی سطح پہ آ جائیں گے۔ دیکھو میں سمجھتا ہوں حکومت کو ٹائم ہی نہیں ملے گا تو وہ کیسے پرفارمنس کرے گی؟ اب اس کو ٹائم دیں، اس کے بعد انہیں دیکھو نا، انہوں نے ایک چیز کا اعلان کیا ہے کہ ہم 55 بلین روپیہ قرض حسنہ دیں گے بغیر انٹرسٹ، اور ایک کلچر نہیں دیکھیے ابھی آپ الیکشن ہوئے تو غریبوں کو ٹائم نہیں ملا، لیکن کیا پچھلے 5 سال گزرے تھے، پچھلے 5 سال گزرے، اس سے پچھلے 5 سال گزرے، کیا کبھی بجٹ کی تیاری ہوئی ہے؟ مارچ کے مہینے سے، فروری کے مہینے سے ہوئی ہے؟ کیا کبھی بلایا اسٹیک ہولڈر کو بلایا؟ جو 2-3 مہینے بحث ہوتی ہے پھر بجٹ بنتا ہے۔ جو روڈ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے حسیب صاحب کا، 2-3 مہینے بحث ہوتی ہے پھر بجٹ بنتا ہے۔ انڈیا کے اندر مارچ میں شروع ہو جاتا ہے کہ جناب وہاں پہ پہلے بحث ہوتی ہے، آرگومنٹ ہوتے ہیں، پھر آج ایک انتہائی دیکھیں جو روڈ اور موٹر ویز کا انہوں نے اعلان کیا ہے، یہ خوش بختی کی لکیریں ہوتی ہیں جو آپ روڈ اور موٹر ویز بناتے ہیں، غریب کی لاشوں پہ، کسی بھی ملک کی اکانومی کے لیے غریب کی لاشوں پہ موٹر ویز بختی کی لکیریں ہوتی ہیں، اور یہ جو بنانے جا رہے ہیں، اور اس میں آپ دیکھیے گا کہ یہاں کا موٹر وے، یہاں پہ جو بنے گی آپ کی میٹرو بنے گی، سرکولر ریلوے چلے گی، اس سے آپ دیکھیے گا بہت زیادہ فرق آئے گا۔
دیکھو انہوں نے اکنامک زون فری 10 سال کر دیا ہے، تو اس سے مطلب انڈسٹری تو لگے گی، اور اس کے علاوہ ریلوے کو جو انہوں نے کہا کہ ہم ریسٹرکچر کریں گے چائنا کی مدد سے، اس کو ڈبل اپنی، اور اگلی دفعہ 2 سال بعد ہم دیکھیں گے حسیب بھائی یہیں بیٹھ کے اس چیز کو ایکنالج کر رہے ہوں گے کہ 5 لاکھ خاندان واقعی پاورٹی لیول سے اپ آ گئے، تقریباً 20 کروڑ میں سے 5 لاکھ جو ہے نا، یہ 5 لاکھ جو ہے یہ ہر سال آئیں گے، 5 لاکھ تو آپ کے 4 سال میں 5 سال میں یہ 25 لاکھ ہو جائیں گے. آئی ایگری پرووائڈیڈ کہ ان 5 لاکھوں کے ساتھ آپ کو اس کو لنک کریں گے جب آپ مائکرو فائنینسنگ کے ساتھ، اب آپ اپنا بھیک منگے نہیں بنائیں گے. وائنڈ اپ کرنا پڑے گا مجھے، آپ نے مجھے یہ کیا ٹائم آپ کا آؤٹ ہو گیا، لیکن وہ چیزیں مطلب ان کو 1 سال کے بعد رزلٹ دیں گے نا، ابھی 50 دنوں بعد بھائی ایگری کریں گے. سنت ہے آپ کی، آپ یہی کرتے ہو. بہت آپ سب کا، آپ تشریف لائے جی. لاہور، کراچی، اسلام آباد سے لوگ کیا کہہ رہے ہیں، ملا جلا رجحان ہے، اور ہمارے پینل کا بھی ملا جلا رجحان ہے. سوائے آپ کا تو بالکل صاف، کیا وی آر 100%. آپ دونوں کا، ملک بوستان صاحب کا، میاں صاحب کا، آپ تو بڑے حمایت میں بجٹ کے. آپ کہہ رہے ہیں آپ ایز اے ایکسپورٹر، حسیب صاحب کہہ رہے ہیں انڈسٹری ایز ایکسپورٹر میں پریشان ہوں، میں ایکسپورٹ کرنے کا قابل نہیں رہا. آپ ایکسپورٹ کرنے کے قابل نہیں رہا. مجھے بڑی مشکل کے ساتھ، پتہ نہیں اس طرح کیسا میں نے ابھی گزارا کر لیا ہے. اگر مجھے بجلی نہیں ملی، مجھے اگر تمام انوائرمنٹ نہیں ملے تو اگلی مرتبہ میرا جو ایکسپورٹ ہے وہ کم ہو جائے گی. ڈالر کہاں سے آئیں گے؟ 1 مہینے بعد حسیب بھائی ایکسپورٹ فگر دیجیے گا. پہلے انرجی کو فری کر دیا ہے، امپورٹ کی سب ڈیوٹیاں واپس لے لی ہیں، تو میرا خیال ہے اس سے کافی فرق آئے گا. کیا فرق پڑتا ہے، کیا فرق نہیں پڑتا. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے، کل 8 بجے پھر حاضر ہوں گا. ٹل دن اللہ حافظ.